बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। 26वीं आइनी तरमीम पास हो गई है और सेनेट के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो मेंबरान से मुतालिक जो बात कही गई थी, डॉक्टर ज़रकाह और उनके साथ साथ मर्दान से ताल्लुक़ रखने वाले फैसल सलीम, कि वो दोनों पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट देंगे, शायद उनके वोट की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। अब वो दोनों मुखालिफ ग्रुप में गए हैं या नहीं, दोनों इनकार कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि दिलों के राज तो रब जानता है, अमली तौर पे उन्होंने इमरान खान के खिलाफ वोट नहीं किया है, लिहाजा वो अपनी जगह पर कायम हैं। कौमी असम्बली में 4 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान मुनहरिफ हुए हैं और एक का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, बाजौर से। कहा यह जा रहा है कि मुबारक ज़ेब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी के खिलाफ वोट दिया है। मुबारक ज़ेब कौन है, कैसे मेंबर कौमी असम्बली मुंतखब हुआ और इस तमाम अमल के अंदर वो कितना ज़िम्मेदार है। रेहान ज़ेब का ताल्लुक बाजौर से था और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतहाई मुतहर्रिक वर्कर था। उसने बाजौर के कौमी असम्बली के हल्के के लिए आज़ाद हैसियत से कागज़ जमा कराए। पार्टी ने उसकी बजाय, वो सूबाई और कौमी असम्बली के लिए खड़ा हुआ था, गुलदाद और गुलजफर को कहा कि आप हमारे उम्मीदवार होंगे, लेकिन रेहान ज़ेब को शहीद कर दिया गया। उसके कत्ल होने की वजह से बाजौड़ में जो इंतखाबात थे, एक कौमी और एक सूबाई हल्के पे, क्योंकि वो दोनों से उम्मीदवार था, वो मुलतवी हो गए और बाद में रेहान ज़ेब के भाई मुबारक ज़ेब वहाँ से उम्मीदवार बने और मुबारक ज़ेब सूबाई और कौमी दोनों हल्के जीतने में कामयाब हुए। फिर उसने सूबाई हल्का छोड़ दिया, वहाँ से फिर ANP के निसार बास कामयाब हुए। जिस रोज़ रेहान ज़ेब को शहीद किया गया, उस वक्त मुबारक ज़ेब, जो कि ख़ुद एक मज़दूर है, तामीराती काम करता है, कंस्ट्रक्शन में काम करता है बतौर मज़दूर, वो उस वक्त भी मजदूरी कर रहा था। और जब उसे ये खबर मिली कि उसके भाई को शहीद कर दिया गया, तो जिस घर में वो वहाँ पे काम कर रहा था, उसका तामीराती काम था, अपना सामान वहीं छोड़ के वो भागा अपने भाई की तरफ और आज भी उसका वो सामान उसी घर में है। मुबारक ज़ेब बिल्कुल भी सियासी तौर पे शऊर नहीं रखता, इतना समझदार नहीं है, पढ़ा लिखा नहीं है, सियासी अमल के अंदर उतना इंगेज नहीं रहा जितना रेहान ज़ेब था। रेहान ज़ेब बहुत ही ज़्यादा एक्टिव था, बहुत समझदार था, बहुत ज़्यादा पार्टी के अंदर वो इन था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक डाई हार्ट वर्कर था। मुबारक ज़ेब, क्योंकि उसके भाई को शहीद किया गया तो पूरी कौम उसके साथ खड़ी हुई, ज़ाहिर बात है गैरत का तकाजा था, और सब ने फिर उसको वोट किया, उसे MNA बनाया और MNA बना के कौमी असम्बली में भेजा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि गुलजफर बागी साहब वहाँ पे हार गए थे, तो उन्होंने एक तरह से मुबारक ज़ेब से एक कता नज़र कर ली, खुद को अलग कर लिया, पूरी पार्टी उनसे अलग हो गई। बहुत बार मुबारक ज़ेब ने गिला किया कि देखें जी, मेरी पार्टी है, मुझे आप अपने करीब कीजिए, मुझे आप खुद से दूर कर रहे हैं, मैं तो आपके पास आना चाहता हूँ, मैंने वोट रेहान ज़ेब और इमरान खान के नाम पे मांगा है, मैं तो इमरान खान के साथ हूँ, लेकिन कम से कम PTI उसके करीब नहीं आई। फिर कुछ अर्सा कबल कुछ नाराज़गियाँ हुई और उस नाराज़गियों को ख़त्म करने के लिए शायद खटक साहब मैदान में आए। उन्होंने मुलाकात की मुबारक ज़ेब के साथ और गिले शिकवे ख़त्म हुए, लेकिन इसके बावजूद उन्हें उस तरह से सीने से नहीं लगाया गया जैसे बाकी पार्लियामेंटेरियन थे। और फिर जब 26वीं आईनी तरमीम की बात आई, तो आखिरी यानी 2-3 रोज़ कबल तक मुबारक ज़ेब ने वाज़ेह तौर पे कहा कि वो अपनी पार्टी यानी इमरान खान के साथ खड़े हैं, क्योंकि ये PTI तो उनकी PTI थी नहीं। वो खुद कहते थे कि जी ये तो वो लोग है ही नहीं जो मुझे करीब करते हैं, लेकिन मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँ, मैं खान साहब से मिलना चाहता हूँ, उसकी मुलाकात भी नहीं हो पा रही थी। और एक रोज़ कबल उनका फ़ोन बंद हुआ और वो कॉन्टेक्ट से निकल गए। गुलजफर बागी साहब क्योंकि MNA के तौर पे इनसे हारे थे, इससे पहले वो MNA रहे थे, लेकिन वो डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट भी थे, उन्होंने बड़ी कोशिश भी की कि मुलाकात हो सके, लेकिन शायद तब तक काफ़ी देर हो गई थी और मुबारक ज़ेब वो हाथों से निकल चुका है। मुबारक ज़ेब ने जो हासिल करना था वो हासिल कर लिया। एक आम तामीराती मजदूर की किस्मत में विलेज काउंसिल का काउंसलर बनना नहीं होता, यहाँ पे तो पूरे ज़िले का MNA बनना और फिर MNA बन के इस लेवल तक जाना कि आपके वोट से 26वीं आईनी तरमीम पास हो रही है। शायद इस हद तक की पोजीशन जो थी वो कभी मुबारक ज़ेब ने सोची भी नहीं थी। वो उसको मिल गई और वो जानता है कि शायद इससे बढ़ के वो कभी हासिल भी नहीं कर पाएगा। तो माली तौर पे इंतहाई कमज़ोर पोजीशन में थे, वो हमेशा से रहे हैं और ज़्यादा पॉलिटिकल अवेयरनेस नहीं है, वो समझ नहीं है कि बंदा समझे कि इसका नुकसान क्या होगा, फ़ायदा क्या होगा। पार्टी उसको समझा नहीं सकी क्योंकि पार्टी का वर्कर रहा नहीं, तो उसको जो ठीक लगा उसने वो किया, जज्बात में किया, गुस्से में किया या समझ बूझ के किया, बहकावे में आया या किसी को सबक सिखाने के लिए उसने इकदाम किया। जो भी किया मुबारक ज़ेब ने अपने लिए किया और वो ये करने का हक पूरी तरह रखता था।
یہ نہیں کہ صرف مبارک دیب کا مسئلہ تھا، پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے سینیٹرز، بہت سے ایم این ایز کو بہت بھاری پیشکشیں ہوئیں۔ جو سینیٹر فلک ناز چترالی ہیں، وہ خاتون سینیٹر ہیں، ان کو کافی تھریٹس بھی آئیں، کافی ان کو پیشکشیں بھی کی گئیں، پیسوں کے ذریعے بھی کی گئی، خاندان کو بھی دباؤ میں لایا گیا۔ شاندانہ گلزار اور شرلی ارباب جیسے لوگوں کو تو کسی نے پوچھا تک نہیں، انہیں معلوم تھا کہ یہ بکتے ہیں نہیں، تو ان کو آفر تک نہیں کی گئی، انہیں کہا بھی نہیں گیا کہ آپ ہماری طرف آئیں۔ شاید خٹک کو کسی نے لفٹ نہیں کرائی کہ بھئی آپ بھی آؤ، 3-4 ارب آپ بھی لو، 1 ارب لے لو، 50 کروڑ لے لو، ترقیاتی فنڈ لے لو۔ نہ کسی نے عمر ایوب کو یہ لفٹ کرائی۔ اس طرح بہت سے لوگ تھے جنہیں لفٹ نہیں کرائی گئی، لیکن کافی پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور سینیٹرز کو دباؤ کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ کوئی آسان مرحلہ نہیں تھا، بہت سے لوگوں کو آسان لگتا ہے، لیکن یہ آسان کام نہیں تھا جو وہاں پہ انہوں نے کوشش کی۔ اور پارٹی پالیسی ٹھیک تھی، غلط تھی، وہ پارٹی کا کام ہے، لیکن پارٹی پالیسی انہوں نے یہاں پہ امپلیمنٹ کیے رکھی۔ تقریباً 2.5-3 ہفتے وہ ایک طرح سے قید میں رہے۔ وہ نہ خیبر پختونخوا چھوڑ سکتے تھے، نہ اپنا پتہ بتا سکتے تھے، نہ اپنے گھر کا بتا سکتے تھے۔ فیصل سلیم صاحب کے بارے میں انہوں نے خود تو کچھ نہیں کہا، لیکن یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کی ایڈریس کے بارے میں شبلی فراز صاحب کو معلوم تھا اور اسی لیے وہ غائب ہوئے ہیں۔ لیکن یہ پارٹی کے اندر کی رفت ہے، گلے ہیں، شکوے ہیں جو ایک دوسرے سے ہو رہے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے ورکرز نے اس مشکل گھڑی میں بھی اپنی پارٹی کا ساتھ دیا ہے، اور ان میں یہ چند نام بالکل سر فہرست ہیں کہ کوئی بھی انہیں متزلزل نہیں کر سکا، اور وہ پارٹی پالیسی کے خلاف نہیں گئے، پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے، چاہے ان کے جتنے بھی اختلافات علی امین گنڈاپور سے ہوں، بیرسٹر گوہر سے ہوں، کسی کے ساتھ بھی ہوں، لیکن خان نے جو کہا وہ اس کے ساتھ کھڑے رہے۔ 4 اکتوبر کو ڈی چوک کے احتجاج کا فیصلہ ہوا تھا۔ 4 اکتوبر کے ڈی چوک کے احتجاج میں پشاور سے جانے والی ریلی کے بہت سے لوگ آج بھی اسلام آباد اور پنجاب کی جیلوں میں قید ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے 105 ورکر اس وقت بھی جیلوں میں قید ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے باجوڑ سے منتخب رکن صوبائی اسمبلی انور زیب خان اس وقت بھی قید ہیں۔ دیر سے منتخب ہونے والے پی ٹی آئی کے ایم پی اے اور معاون خصوصی لیاقت علی صاحب وہ بھی اس وقت قید ہیں، اور ثوابی سے تعلق رکھنے والے سابق سپیکر اسد کیسر کے بھائی عدنان وہ بھی وہاں پہ قید ہیں۔ ان پی ٹی آئی کے ورکرز کو نکالنے کے لیے جو کوششیں ہو رہی ہیں وہ کافی کم ہیں، اور ان سے شاید پی ٹی آئی کے بہت سے ورکرز ناراض بھی ہیں۔ پی ٹی آئی کے بہت سے ورکرز کا یہ کہنا ہے کہ انہیں وہ لیگل اسسٹنس نہیں مل رہی جس کا وہ حق رکھتے ہیں یا جس کی وہ امید لگا رہے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اطلاعات کے مطابق 1 کروڑ روپے وکلاء کو جاری کیے گئے ہیں تاکہ وہ ان ورکرز کے مچلکے جمع کرنے ہوں، ان کی ضرورت ہو، ان کے کھانے پینے ہوں، جو کچھ بھی ہو وہ برداشت کریں۔ لیکن لیاقت علی صاحب ہو، انور زیب صاحب ہوں، عدنان صاحب ہوں، یا بہت سے پی ٹی آئی کے ورکرز ہوں جن کے پاس تھوڑے بہت پیسے ہیں، انہوں نے اپنے لیے خود لیگل اسسٹنس کا بندوبست کیا ہے، وکلاء کی فیس وہ خود دے رہے ہیں، اور کچھ جگہوں پر پی ٹی آئی کے کچھ رہنما وہ اس کو ذاتی خرچ سے جو ہے ان کا خرچہ برداشت کر رہے ہیں۔ بہت سی جگہوں پر انصاف لائرز فورم اس طرح سے کام نہیں کر رہا ہے، اسپیشلی اس کیس کے اندر جس طرح سے امید کی جا رہی تھی۔ بہت سے لوگ، کیونکہ یہاں پہ صرف خیبر پختونخوا کے آئی ایل ایف کی بات نہیں ہو رہی ہے، اس کے اندر پنڈی ڈویژن کے جو وکلاء ہیں ان کا بہت اہم کردار ہے، اور اس وقت بھی 105 سیاسی ورکر جو ہیں وہ یہاں پہ قید ہیں۔ صرف سیاسی ورکر ہی نہیں بلکہ تقریباً 48 ریسکیو 1112 کے اہلکار، جس میں میڈیکل ٹیکنیشین ہیں، فائر فائٹرز ہیں، وہ بھی وہاں پہ قید ہیں۔ 21 پولیس اہلکار جو کہ مختلف ایم پی ایز، ایم این ایز یا وزراء کے ساتھ یہاں سے گئے تھے وہ بھی وہاں پہ قید ہیں، اور 7 بلدیاتی ملازمین جن کا تعلق پشاور سے ہے، اس کے اندر بھی ڈرائیورز ہیں، ہیلپرز ہیں، وہ وہاں پہ قید ہیں۔ بلدیاتی جو 3 فائر وہیکلز ہیں وہ بھی وہاں پہ قید ہیں۔ تقریباً 7 فائر وہیکلز جو ہیں وہ ریسکیو 1112 کی وہاں پر انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، قبضے میں رکھی ہوئی ہیں۔ 6 ایمبولینسز ہیں، 3 واٹر براؤزر ہیں، 1 کرین ہے، یہ تمام مشینری بھی وہاں پہ پڑی ہوئی ہے۔ یہ تقریباً کوئی 76 سرکاری ملازمین بنتے ہیں جو کہ اس وقت وہاں پہ قید ہیں، اور اب تک نہ تو خیبر پختونخوا حکومت اس طرح سے کام کر سکی ہے، اور نہ یہ علی امین گنڈاپور صاحب نے کوئی 2-3 جملے بھی کہے ہیں کہ میرا کابینہ ممبر وہاں پہ قید ہے، میرا ایم پی اے وہاں پہ قید ہے، میرے 105 ورکر وہاں پہ قید ہیں۔ تو ان سے بھی یہ امید ہوتی ہے کہ یہ ورکر کے لیے آگے بڑھیں گے، اور ایم پی اے کم سے کم ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے کوئی عملی اقدامات کرے گا، وزیر اعلیٰ کوئی ذمہ داری اٹھائے گا اور ان کو وہاں سے نکالے گا، کیونکہ وہ سب تو وزیر اعلیٰ کے ساتھ ہی گئے تھے۔ 105 سیاسی اسیران اور 76 سرکاری ملازمین، یہ بنتا ہے 181 لوگ قید ہیں، اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا آج بھی صوبائی اسمبلی کے اندر دھواں دھار تقریر کرتے ہیں۔